ईरान के वजीर खारजा हुसैन अमीर अब्दुल हयान पाकिस्तान के दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच गए। ईरानी वजीर खारजा निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ और वजीर खारजा जलील अब्बास जिलानी से मुलाकात करेंगे। पाक ईरान कशीदगी कलअदम ग्रोहों की महफूज पनाहगाहों और सरहदी इंतजाम समेत मुतादिद अहम उमूर पर तबादला ख्याल होगा। पाक ईरान तनाव से बचने के लिए सिफारती राब्ते मजीद बेहतर बनाने पर भी गुफ्तगू। पाक ईरान वज़ीर खारजा दोपहर को मुश्तरका न्यूज कॉन्फ्रेंस भी करेंगे। कराची में सियासी जमातों की इंतखाबी मुहिम मुसल्लह तसादुम में बदल गई। नाज़िमाबाद में पार्टी परचम लगाने पर फायरिंग, इलाका गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंज उठा। एक शख्स जाँ बहक और एक जख्मी हो गया। मल्टी चौक पर मुश्तइल अफराद ने 2 गाड़ियों को आग लगा दी। हम मल्टी चौक पर पार्टी परचम लगा रहे थे, 3 लोग आए, परचम लगाने से मना किया और फायरिंग कर दी। जख्मी तलहा का पुलिस को बयान। जाँ बहक शख्स की शनाख्त 48 साला फराज के नाम से हो गई। मुल्क के बलाई इलाकों लोअर दीर, गजर और जनूबी वजीरिस्तान में बर्फबारी, सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफा हो गया। कोयटा समेत बलूचिस्तान के मुतादिद इलाकों में रात गए बारिश, तेज हवाएं। खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर के बाद अजला में भी बारिश। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज भी गिलगित बल्तिस्तान, केपी और कश्मीर में बारिश, जबकि पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। पंजाब और बलाई सिंध में हल्की और दरमियानी धुंध छाई रहेगी। इलेक्शन 2024 में 10 दिन बाकी, मुल्क में सियासी जोशो खरोश बढ़ गया। उम्मीदवारों की इंतखाबी मुहिम तेज, शहर शहर जलसे, रैलियां और कॉर्नर मीटिंग्स का एहतमाम। पीपल्स पार्टी आज जिला कोरम में जलसा करेगी। बिलावल भुट्टो सरदारी खिताब करेंगे। मुस्लिम लीग नून राजनपुर में पावर शो करेगी। शहबाज शरीफ खिताब करेंगे। बलूचिस्तान की बका ही जमहूरियत में है, बलोचों का हक उन्हें दिलाएंगे। आप क्यों हथियार उठाते हैं? जमहूरियत की तरफ चलें, इससे मसाइल हल होंगे। सदर पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस आसिफ अली जरदारी का हब में जलसे से खिताब। कहा, पीपल्स पार्टी के साथ क्या क्या जुल्म नहीं हुआ, मगर पीपल्स पार्टी ने कभी लड़ने की बात नहीं की। बलूचिस्तान का बजट 4 बार बढ़ाया, मगर कहीं नजर नहीं आ रहा। जिन दहशत गर्दों को हमने शिकस्त दी, वो एक बार फिर सर उठा रही हैं। एक बार फिर ये धरती मुझे और आपको पुकार रही है। बिलावल भुट्टो जरदारी का लियाकत बाग रावलपिंडी में जलसे से खिताब। कहा, 4थी बार वजीर आजम बनने की बात करने वाले गलत फहमी का शिकार हैं। कराची में जलसे से वीडियो लिंक खिताब में कहा, अवाम का रिश्ता पीपल्स पार्टी और बिलावल भुट्टो के साथ है। 8 फरवरी को तमाम अजला में तीरों की बारिश होगी। अपने साथ जुल्म बर्दाश्त कर लूंगा, लेकिन अवाम के साथ जुल्म बर्दाश्त नहीं कर सकता। कायद नून लीग नवाज शरीफ का सियालकोट में जलसे से खिताब। कहा, 2017 में जो पाकिस्तान छोड़कर गया था वो कहीं नजर नहीं आता। सियालकोट मोटरवे हमने बनाई, लेकिन इफ्तिताह का मौका नहीं मिला। कौन कहता है कि यूथ नून लीग के साथ नहीं है? सारा जलसा ही 30 साल से कम उम्र अफराद का है। आपका मुकद्दर पेट्रोल, बम और किलो वाले डंडे नहीं, आपका मुकद्दर बाइज्जत रोजगार, अच्छे कॉलेज और यूनिवर्सिटियां हैं। मरियम नवाज का सियालकोट में जलसे से खिताब। कहा, बरगलाए गए बच्चे जेलों में सड़ रहे हैं, इन बच्चों को पूछने वाला कोई नहीं। एक रहनुमा किसान मजदूर कार्ड की बात कर रहे हैं। 8 फरवरी को अवाम इन्हें येलो कार्ड दिखा देंगे। शहबाज शरीफ के नाम लिए बगैर बिलावल भुट्टो पर तनकीद। कहा, 8 फरवरी को सियासी मुखालफिन का जुलूस निकल जाएगा। नवाज शरीफ 4थी बार वजीर आजम बनकर तरक्की के सफर का दोबारा आगाज करेंगे। कराची का रेफरेंडम हो गया। कराची के अवाम ने अपना फैसला सुनाया है। कौम को यकीन दिलाता हूँ कि जिस तरह 2022 कभी वापस नहीं आएगा, उसी तरह पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग और MKM का दौर कभी वापस नहीं आएगा। कराची की अवाम ने फैसला दे दिया, नून लीग, पीपल्स पार्टी और MKM का दौर वापस नहीं आएगा। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का कराची में जलसे से खिताब। कहा, कराची से चित्राल तक गुर्बत नाच रही है। गुर्बत महंगाई का जिम्मेदार कौन है? आपस नहीं बोले, तमाम मसाइल के बावजूद कराची पाकिस्तान को चला रहा है। कराची को उसका मालियाती हक दिया जाए। MKM रहनुमा खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं, जबर के सामने सब्र जीत गया। इस मर्तबा कराची, हैदराबाद और मीरपुर खास के बगैर कोई हुकूमत नहीं बनेगी।
کسی وزیر اعظم کی حمایت آئین میں 3 ترامیم سے مشروط ہوگی۔ ہم اختیارات گلی محلوں کو دلوانے کے لیے عملی اقدام کریں گے۔ سازشیں دم توڑ گئیں اور عوام نے فیصلہ دے دیا، ایم کیو ایم 2013 کا مینڈیٹ واپس لینے جا رہی ہے۔ رہنما ایم کیو ایم مصطفیٰ کمال کا کراچی میں کارکنوں سے خطاب، کہا پیپلز پارٹی نے ایم کیو ایم کو دیوار سے لگا دیا، اب پیپلز پارٹی اعلان کرے ووٹ مانگنے ایم کیو ایم کے پاس نہیں آئیں گے۔ آصفہ بھٹو زرداری نے کراچی کا محاذ سنبھال لیا، لیاری میں ریلی نکالی، کہا پہلے شہید بے نظیر آپ کی آواز تھی، اب بلاول اور میں آپ کی آواز بنیں گے۔ لیاری کے عوام ہر مشکل میں ہمارے ساتھ رہے، ہم ان کا ساتھ دیں گے۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہ دگنی کرنے، کسان، مزدور اور یوتھ کارڈ دینے کا بھی وعدہ۔ یہاں ایک طبقہ ہے طاقتور طبقہ جو سمجھتا ہے کہ قوم کی دولت میری ذاتی جائیداد ہے۔ میں ان جابروں کو کہنا چاہتا ہوں کہ آج کے بعد اگر اس دھرتی پر تم نے غریب کی طرف ٹیڑھی آنکھ سے دیکھا تو تمہاری آنکھ پھوڑ دیں گے۔ سندھ میں طاقتور طبقے کا قبضہ ہے، سندھ کے جابر غریبوں کے حقوق کھانا چھوڑ دیں۔ مولانا فضل الرحمان کا سکھر میں جلسے سے خطاب، کہا سندھ کے غریب عوام کی بھلائی جمعیت کی اولین ترجیح ہے۔ لاڑکانہ میں خطاب کرتے ہوئے کہا پاکستان تنزلی کی انتہا پر ہے، کہیں تو کوئی خرابی ہے۔ شاندار مستقبل، خراب ماضی سے چھٹکارا، پی ٹی آئی نے انتخابی منشور کا اعلان کر دیا۔ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں اقتدار میں آ کر وزیر اعظم کے براہ راست انتخاب کی آئینی ترامیم لائیں گے، اسمبلی کی مدت 4 سال کریں گے۔ بولے لیول پلینگ فیلڈ کیا، فیلڈ ہی چھین لی گئی، ہمارے کاغذات مسترد کیے گئے، انتخابی نشان چھین لیا گیا، برابری کی سطح پر انتخاب لڑنے کے مواقع دیے جائیں۔ بغیر اجازت ریلیاں نکالنے پر ملک کے مختلف شہروں میں پی ٹی آئی کارکنوں کی پولیس سے جھڑپیں، سڑکیں بند کرنے پر پولیس کا لاٹھی چارج، کارکنوں کو منتشر کر دیا۔ کراچی میں پی ٹی آئی کارکنوں کے پتھراؤ سے ایس ایچ او زخمی، پولیس نے کئی کارکنوں کو گرفتار کر لیا۔ لاہور میں بھی بغیر اجازت ریلی نکالنے پر پولیس اور پی ٹی آئی کارکنوں میں ہاتھا پائی، قومی اسمبلی کے امیدوار میاں اظہر گرفتاری کے بعد رہا۔ پشاور کی کبوتر چوک پر بھی پی ٹی آئی کارکنوں کو سڑک بند کرنے پر دھر لیا گیا۔ اداروں کے خلاف منفی مہم پر 22 سیاسی کارکنان یا سیاستدان اور 32 صحافیوں کو نوٹس جاری کیا گیا۔ نگراں وفاقی وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی کا کہنا ہے کہ حکومتی اداروں پر حملے ہوں گے تو خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ ڈی جی ایف آئی اے اسحاق جہانگیر کا کہنا تھا کہ ضروری نہیں کہ ہر نوٹس پر ایف آئی آر درج ہو۔ اردو اسکرپٹ پڑھنے والے دن بدن کم ہوتے جا رہے ہیں اور اردو شاعری اور ادب سے دلچسپی لینے والے دن بدن بڑھتے ہیں۔ دبئی میں اردو زبان اور ادب کے حوالے سے جشن ریختہ، شاعروں، ادیبوں، دانشوروں، فنکاروں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ ادبی میلے میں اردو نثر، شاعری، زبان کی ترقی اور ترویج سمیت مختلف موضوعات پر تبادلہ خیال۔ اردن شام سرحد کے قریب امریکی اڈے پر ڈرون حملہ، 3 امریکی فوجی مارے گئے، متعدد زخمی ہو گئے۔ امریکی حکام کے مطابق 34 فوجیوں میں دماغی چوٹ کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ صدر بائیڈن کا جوابی رد عمل دینے کا اعلان، کہا ڈرون حملہ ایرانی حمایت یافتہ عسکری گروپوں نے کیا۔ حماس نے کہا 3 امریکی فوجیوں کی ہلاکت امریکی حکام کے لیے پیغام ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق اسلامی مزاحمتی تنظیم نے اردن حملے کی ذمہ داری قبول کر لی۔ عالمی عدالت انصاف کا فیصلہ بے سود، غزہ میں صہیونی فوج کی دہشت گردی جاری، 24 گھنٹوں کے دوران مزید 165 فلسطینی شہید اور 290 زخمی کر دیے۔ خان یونس پر تازہ حملے، اسرائیلی فوج کے خان یونس میں فضائی حملے اور ٹینکوں سے گولہ باری، متعدد افراد شہید۔ 7 اکتوبر سے جاری اسرائیلی بمباری میں اب تک 26,000 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے۔ حماس کی جانب سے بھی اسرائیلی فورسز پر حملے جاری۔
اور گزشتہ روز کراچی میں عالمی معیار کی میراتھن ہوئی۔ ورلڈ ایتھلیٹکس فیڈریشن سے منظور شدہ پہلی کراچی میراتھن میں ملک بھر سے ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ 42 کلومیٹر طویل میراتھن گوجرانوالہ کے عامر سہیل نے جیتی۔ 21 کلومیٹر ہاف میراتھن فیصل آباد کے حفیظ البرکات نے جیتی۔ 5 کلومیٹر کی منی میراتھن میں بچوں اور خواتین نے بھی حصہ لیا۔